हाँ जी अभी एसएमई शोबे की तरफ तवज्जो नहीं दी, आखिरकार एक प्राइवेट सेक्टर ने कैपिटल मार्केट ने उसका हल तलाशा है। तो हाउ एक्साइटेड यू आर कि ये कैसे रोल प्ले करते हैं? नहीं बिल्कुल मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इसका। ना सिर्फ मैं एक्साइटेड था, मैं इस स्टॉक एक्सचेंज का एक दो दफ़ा मैं चेयरमैन भी रह चुका हूँ। देखें जी, जो दुनिया के बीच में जो आपकी जो फाइनेंसिंग होती है वो कई ज़राए से होती है। बैंक भी करते हैं और फिर जो है कैपिटल मार्केट्स भी है, जिसमें स्टॉक एक्सचेंज वगैरह भी करती है, और ये जो है और फिर एक सेकेंडरी मार्केट्स भी फिर डेवलप हो जाती हैं। तो हम तो बैंकों से निकले ही नहीं हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि बैंक भी हमारे, अगर आप देखें तो बैंकों का फुटप्रिंट जो है पाकिस्तान की जीडीपी का सिर्फ 33% है, और उसका भी अगर आप उनको देखें कि लेंडिंग कितनी करते हैं, वो 42% करते हैं। इसका मतलब है आपकी जीडीपी का सिर्फ 15% जो है वो सपोर्ट होता है बैंकों के साथ। तो हमें ये कैपिटल मार्केट्स डेवलप करनी है। ये जो ये कैपिटल मार्केट्स जो हैं स्पेशली स्टॉक एक्सचेंज में जब लोग आते हैं तो उनको एक किस्म से जो है वो सूद से पाक होते हैं, इन द सेंस कि ये एक्विटी मिलती है उनको और उनको एक स्पेस मिलती है। तो ये बहुत ज़रूरी है कैपिटल मार्केट्स का। लेकिन कैपिटल मार्केट्स डेवलप उस वक्त होती हैं जब फेयरनेस हो, जब लोगों को पता हो कि जब मैंने पैसे डालना है तो फंडामेंटल जो हैं कंपनी के, उसके बेसिस के ऊपर जो है स्टॉक ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, और इकॉनमी के साथ ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। तो ये मैं आज कहने की कोशिश कर रहा था कि आप इन्वेस्टर बेस जो हमारा मेरे ख्याल 3-3.5 लाख है, इसको एक्सपेंड करें। हम 22 करोड़ लोग हैं, और इसके बीच में अगर आप हमारी बैंकिंग भी देखी जाए तो तकरीबन 20 ट्रिलियन के जो डिपॉजिट भी हैं। तो मेरे ख्याल में ये इसको अगर और हम हुकूमत के तौर पे मैं बिल्कुल हर वो चीज़ करूँगा जो इसको डेवलप करने के लिए ज़रूरी होगी, बिकॉज़ ये एक ऐसा इदारा है और इक्विटी मार्केट जो कि सारी दुनिया के बीच में एक बैरोमीटर होता है। जब इक्विटी मार्केट्स ऊपर नीचे जाती हैं तो पता चलता है कि जो इकॉनमी है वो तरक्की कर रही है नहीं कर रही। जी सर, मनी बजट कब तक पेश किया जाएगा? चेयरमैन बोर्ड ने बात की है कि रीफाइनेंसिंग स्कीम के जरिए से जिस तरह से हुकूमत पैसा दे रही है, एंड आई थिंक एक वन ऑफ द रीज़न, एक बड़ा रीज़न है महंगाई का, वो उसको स्केल डाउन करने की उन्होंने बात की। क्या आप समझते हैं कि देखें, वो आप देखें उसका इन्फ्लेशन का उससे ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन ये है कि ये बिल्कुल डिस्टॉर्शन है होती है इसमें। लेकिन जो डेवलपिंग इकॉनमी होती हैं वो अपनी जो इंडस्ट्रीज़ वगैरह के लिए स्पेशली एक्सपोर्ट, क्योंकि एक्सपोर्ट में हम रीफाइनेंस कर रहे हैं, उसको वो इनकरेज करते हैं। अब रीफाइनेंस नहीं देंगे तो कुछ और देना पड़ेगा, क्योंकि हमने कम्पीट करना है अपनी नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ, जो कम्पीटिंग कंट्रीज़ हैं, जो हमारे साथ टेक्सटाइल में कम्पीट कर रही हैं, लेदर में कर रही हैं, बाकी चीज़ों में कर रही हैं। वो क्या मराद दे रही हैं, जो मराद दे रही होती हैं हमें भी उसके साथ इक्वलाइज़ करना पड़ता है। तो ये इंशाल्लाह हम देखेंगे और इसको बड़े तरीके से रैशनलाइज करेंगे, एकदम नी जर कभी भी नहीं करेंगे। जी, और किसी ने कुछ बात? आपने कहा था कि डॉलर में जो है वो सट्टेबाजी की जा रही है, और आज एक बार फिर इंटरबैंक में जो है डॉलर है वो 76 रुपये 10 पैसे पर ट्रेड कर रहा है। अब तक सर अच्छा देखें, इस वक्त पहले कहा गया कि जी IMF जो है वो का मुआहदा नहीं हुआ तो उसकी वजह से IMF का मुआहदा भी हो गया। फिर लोगों ने कहा जी देखें जी क्योंकि जो है इन्फ्लेशन थोड़ी ज़्यादा है, डिस्काउंट रेट जो है उसको भी 1.5% बढ़ा दिया गया। और इस वक्त जो एक बेंचमार्क होता है वो रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट है। रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट आपको मालूम है वो आपकी करेंसी और आपके जो कंपेटिटर्स हैं उनकी करेंसी के साथ तवाज़ुन करता है, और कहता है कि आपका एक्सचेंज रेट इसके करीब करीब होना चाहिए। तो इस वक्त जो हमारा रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट है उसके जो एक्सपर्ट्स हैं वो कहते हैं हमारा रुपया जो है 166, 167, 165 के करीब करीब होना चाहिए। लेकिन वो 176 पे अगर इंटरबैंक में आ रहा है तो इसका मतलब वो हमारा रुपया जो है वो तकरीबन 10 रुपये जो है वो अंडर वैल्यूड है। अंडर वैल्यूड क्यों है? वो इसलिए है कि हमारा स्पेकुलेटर उसको कर रहा है। अफवाहें कुछ ये भी आ रही हैं कि जी ये रुपया जो है ये डीमोनेटाइज हो जाएगा, और ये कि जनाब इसके बीच में और लोगों में थोड़ा सा पैनिक क्रिएट करने के लिए, कुछ ऐसी चीज़ नहीं होने वाली।
کوئی ایسی چیز ہم نہیں حرکت کریں گے جس کے سے کوئی مطلب کسی کانفیڈنس میں یہ وہ رد و بدل ہو. مجھے یاد ہے میں پہلی دفعہ بھی جب میں فائنانس منسٹر بنا تھا تو تب بھی یہ افواہیں ہوتی تھی کہ جی لاکر سیز ہو جائیں گے، فلان ہو جائے گا، اور میں نے اس وقت ایک بیان دیا تھا، میں نے کہا اوور مائی ڈیڈ باڈی. آج بھی میں وہ یہ آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ کوئی ایسی چیز نہیں ہوگی ہماری اگر ایٹ لیسٹ آن مائی واچ جس کے بیچ میں ڈسٹارشن کریٹ کریں گے ہم مارکیٹ میں. سو میں اسپیکولیٹرز کو صرف اتنا وارن کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ روپیہ دوسری سائڈ پہ جائے گا. ہم کوئی ایسے اقدامات کریں جس کو دوسری سائڈ پہ جائے گا، اور جب جائے گا تو ان کو بہت بری مار پڑے گی. تو جو اس قسم کی اسپیکولیشن میں نہ گھسیں، بیکاز یہ ان کے لیے ٹھیک نہیں ہوگا کہ روپیہ دونوں سائڈ پہ موو کرے گا. اب ایک سائڈ پہ نہیں ہے کہ ایک ہی سائڈ پہ جا رہا ہے، یہ دوسری سائڈ پہ بھی جائے گا، اور جب دوسری سائڈ پہ جائے گا تو پھر ان کو مار پڑے گی. تو اس لیے یہ اسپیکولیشن بند کر دیں. اچھا سر، یہ منی بجٹ کب پیش کیا جائے گا؟ منی بجٹ دیکھو، آپ ذرا سینسیشنلزم کریٹ کر دیتے ہیں. منی بجٹ، ارے بھائی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں آئی ایم ایف نے جو ہمیں کچھ کہا ہے تو وہ ٹیکسز وغیرہ کے بارے میں، ٹیکسز نہیں بڑھیں گے. آپ کے جو ہے ایگزمپشنز کچھ وڈرا ہوں گی. جو پچھلے سال اسی سال میں مارچ میں آپ نے 700 ارب روپے کی ایگزمپشنز اور نئے ٹیکسز کا آپ نے سائن کر دیا تھا، جس کے بعد آپ کو $500 ملین ملے تھے. میں نے اس وقت آپ کو جب میں آیا تھا تو میں نے کہا تھا کہ ہم ٹیکسز نہیں بڑھانے دیں گے. جو آلریڈی پیسے لوگ ٹیکس دے رہے ہیں ان کو اوپر ہم اور ٹیکسز نہیں لگانے دیں گے. ٹھیک ہے جی، اور اسی چیز پہ ہم کھڑے رہے وہاں. تو اس لیے آپ دیکھیں گے آپ کے ٹیکسز میں کچھ نہیں ہوگا. آپ کے انکم ٹیکسز وغیرہ میں کئی چیزیں وہ کرنا چاہ رہے تھے، ہم نے ان کو اس میں منع کیا. اور کچھ ایگزمپشنز ہیں. ایگزمپشنز کا ان کا یہ ہے، ان کا ایک ویو ہے جو کہ میرے خیال میں اس میں وزن بھی ہے. وہ کہتے ہیں یار تم اپنے یہ ٹیکس سسٹم کو کیوں ڈسٹارٹ کرتے ہو؟ تم اپنا کوئی 17% کسی کے اوپر تم نے سیل ٹیکس لگایا ہوا، کسی پہ 0 لگایا ہوا، کسی پہ 10%. آپ اپنا سیلز ٹیکس لے لیں اور ان کو ان سے وہ دے دیں، سبسڈیز دے دیں، مطلب ٹارگیٹڈ سبسڈیز دے دیں. اس طریقے سے اب جس طریقے سے میں آپ کو ابھی بات کرنا چاہتا ہوں، اب فرٹیلائزر کے اوپر ہم لوگ تقریباً 150 ارب روپے کی تو گیس کے اوپر ہم سبسڈی دے دیتے ہیں. 300 روپے پہ ہم گیس دے دیتے ہیں فرٹیلائزر کمپنی. پھر اس کے اوپر ٹیکس کے اوپر اس کو سبسڈی دے مطلب 0 ٹیکس کر دیتے ہیں. دونوں کو ملا کے تقریباً 250 ارب روپے کا جو ہماری سبسڈی. کیا یہ 250 ارب ہمارے جو کسان ان تک پہنچ رہا ہے؟ کہ اب یوریا کی جو پرائز ہے 1788 وہ جا کے 2200 پہ بک رہی ہے. وہ ہو رہا ہے؟ وہ نہیں ہو رہا. ڈسٹارشنز کریٹ ہوتی ہے. تو کیا بہتر ہو کہ ہم ان کو کہیں گے گیس بھی تم صحیح قیمت پہ لو، یہ بھی نہیں دیں گے. اور ہاں اس فارمر کو ہم جا کے، اب تو ہمارے پاس وہ ہے نا احساس کا ڈیٹا بیس ہے جس میں ہمیں پتہ ہے کہ غریب امیر وغیرہ کون ہے. تو یہ انہوں نے ہمیں ڈسٹارشن، تو اس کی اگر بات کر رہے ہیں تو انشاءاللہ جلد وہ ہم انٹروڈیوس کر دیں گے پارلیمنٹ. میں بالکل دیکھیں جی ایس ایم ایز، میرے نزدیک ایس ایم ایز جو ہیں وہ کسی بھی ملک کا بیک بون ہے. اور اس وقت ہمارے پاس جو ایس ایم ایز ہیں وہ تقریباً بات کی جاتی ہے اینی ویئر بٹوین 4 to، ابھی تو انہوں نے ڈاکومنٹڈ 3.5 ملین کی بات کی ہے، تو میرے خیال میں 4 سے 5 ملین ایس ایم ایز ہیں. اور ان ایس ایم ایز کے بیچ میں یہ کتنی ستم ظریفی ہے کہ 4 ملین ایس ایم ایز ہیں اس ملک کے بیچ میں، اور 1,70,000 کو صرف بینک کے لون ملتے ہیں. مطلب یہ ستم ظریفی نہیں ہے. 6 سے 7% بینکنگ جو ہمارے لینڈنگ ہے اس کا 6-7% ملتا ہے، اور لینڈنگ بھی آپ کو پتہ ہے 42% آف ڈپازٹس ہے. تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ایس ایم ایز کو سہل طریقے سے، جو اسٹیٹ بینک بھی انٹروڈیوس کر رہا ہے کہ 8-10 بینکوں سے جہاں ان کو ایک قسم سے کلین کریڈٹ ملے گا. اور میں بھی یہ کوشش کر رہا ہوں کہ یہ ہمارا کامیاب پاکستان پروگرام ہے، اس کے تھرو کامیاب جوان پروگرام اس کے تھرو دیا جائے، جس میں ان کو سہل طریقے سے پیسے دیے جائیں، اور یہ ہم ان 4 ملین ایس ایم ایز تک پہنچیں جو ہم ابھی تک ان کے قریب نہیں ہیں. کیونکہ اگر وہیں ترقی ہوگی تو وہ یہ جو ہے یہ ہماری ترقی ہوگی. اب اس میں ایک چیز اور میں آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں کہ